बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज के प्रोग्राम का आगाज उस खबर से जिसके बारे में कल पाकिस्तान नहीं बल्कि इस्लामाबाद नहीं बल्कि पाकिस्तान के अंदर उसके ऊपर बहुत बात हो रही थी। सरकारी मुलाजमीन का वाकया, उनके खिलाफ जो कल पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ इस्लामाबाद के अंदर हुई और उनके एहतजाज को रोका गया। आज फाइनली खुशखबरी है और खुशखबरी का ऐलान शायद थोड़ी देर के बाद हो जाएगा। ताहम हुकूमत एग्री कर रही है अब तक की इतलात के मुताबिक कि 25% एडहॉक जो उनकी तनख्वाहें हैं उनका इजाफा किया जाएगा 1 ग्रेड से लेके 19 ग्रेड तक सरकारी मुलाजमीन का। चूंकि वफाक अपना सिर्फ इस्लामाबाद के या वफाकी इदारों की के मुलाजमीन की बात करता है, लिहाजा ये उनके लिए एक बड़ी खबर और खुशखबरी के तौर पर ये सामने आ रही है। ताहम अभी तक हमें हतमी फैसले का, नोटिफिकेशन का, ऐलान का इंतजार है। अगर होता है तो प्रोग्राम के दौरान ही हम आपको जरूर बताएंगे। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त सेनेट इलेक्शंस के हवाले से जोड़ तोड़ अपने उरूज पे पहुंच चुका है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मामला चल रहा है, दूसरी तरफ सियासी जमातें अपने कैंडिडेट्स की बात कर रही हैं, तीसरी तरफ वजीर आजम के बयानात हैं और ऐसे लगता है कि गहमा गहमी है, कोई ओपन बैलेट कोई सीक्रेट बैलेट। और इस पूरे मामले के अंदर जो कैंडिडेट्स हैं वो अपनी अपनी लॉबिंग भी कर रहे हैं। आज आपने दिन भर खबर सुनी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से, लेकिन उनकी से हमारी बात हुई और तरदीद की है उन्होंने, उनके साहबजादे कासिम गिलानी से उन्होंने तरदीद की कि इस तरह का कोई मामला सामने नहीं आया कि गिलानी साहब जो हैं वो इंतखाब लड़े सेनेट के हवाले से। ताहम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जरूर अपना कोई कैंडिडेट यहां से ला सकती है, उस पर गौर हो रहा है। जो सेनेट के हवाले से वीडियो आई उस पर आज फाइनली प्राइम मिनिस्टर ने एक कमेटी भी बना दी है। फवाद चौधरी साहब, शीरीन मजारी साहिबा और उनके साथ साथ शहजाद अकबर साहब पे मुश्तमिल, जो कि पार्टी के इंटरनल मैटर्स जो हैं उन पे गौर करेगी और इन वीडियोस को इन्वेस्टिगेट करेगी। याद रहे कि ये जो वीडियो मुबैना वीडियो स्कैंडल है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को पैसे लेते हुए दिखाया गया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे भी इल्जाम लगाया गया है कि उन्होंने खरीदे थे, क्योंकि ये सेनेट इंतखाबात 18 के जहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस साल 2 सीटें हासिल की थी KPK असेंबली से। अब ये कमेटी क्या तहकीकात करेगी? प्राइम मिनिस्टर खुद कह चुके हैं कि 2 साल पहले 3 साल 2018 में अप्रैल 19 को उन्होंने अपने एक जलसे से खिताब करते हुए कहा था कि वो वीडियो देख चुके हैं जिसमें लोग नोट गिन रहे हैं। और आज भी उन्होंने ये बात कही है। अब से थोड़ी देर पहले ARY न्यूज को एक इंटरव्यू दिया है साबिर शाकिर साहब को, और उसमें उन्होंने साफ लफ्जों में ये बात दोहराई है कि उन्होंने वीडियो देखी थी और उनको दिखाई गई थी लेकिन उनके पास नहीं थी। वो बहुत अहम बात कर रहे हैं। क्या कहा प्राइम मिनिस्टर ने, वो जरा सुनिएगा। फिर 2018 में हमें पता चला, हमारे कोई पता नहीं 18 या 20 MPs बिक गए थे। जब हमारी कमेटी बनी जिसने इन्वेस्टिगेट करना था, हमें जब पता चला उन्होंने कहीं से वीडियो लाई और उन्होंने कहा जी हम ये आपको दे नहीं सकते लेकिन दिखा सकते हैं। उसके बाद हमने अपने 20 MPs को शो कॉज दिया और फिर निकाला। दूसरी जानिब पंजाब के अंदर भी सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो गई है। वहां पे खुर्रम लगारी साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने सूबाई असेंबली हैं और थे, उन्होंने इस्तीफा दिया है अपनी रुकनीत से। उससे पहले वो आज़ाद मुंतखब होकर मुजफ्फरगढ़ से असेंबली में आए थे और आज वो एक बहुत बड़ा दावा कर रहे हैं कि सिर्फ वो नहीं बल्कि उनके साथ 5 अराकीन और हैं जो कि इस सेनेट इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे और किसी पार्टी को भी वोट नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो मायूस है। ये मुख्तलिफ चीजें जो हैं ये इस वक्त सामने आ रही हैं। ये डेवलपमेंट क्या है इसके ऊपर भी जरूर बात करेंगे। और बहुत अहम खबर जिसका कल भी हमने अपने प्रोग्राम में तस्करा किया था कि प्राइम मिनिस्टर ने यह बात कही थी कि जो सेनेट इंतखाबात हैं अगर ओपन बैलेट ना हुआ तो अपोजिशन रोएगी और उनके पास इख्तियारात हैं, क्योंकि सिटिंग गवर्नमेंट के पास इख्तियारात होते हैं कि वो अपनी मुकर्ररा नंबर जो है उससे ज्यादा नशिस्तें हासिल कर ले। आज वजीर आजम ने दोबारा ये बात उसी इंटरव्यू में जोर देके कही है और एक दफा फिर ये कहा है कि हुकूमत के पास इख्तियारात होते हैं, लिहाजा वो कामयाबी हासिल कर सकते हैं और अपोजिशन फिर रोएगी। क्या कहा वजीर आजम ने आज दोबारा, और वो मुसलसल कह रहे हैं, जरा सुनिएगा। हुकूमत को एडवांटेज होती है सीक्रेट बैलेट में, तो ये वो भी देख लेंगे नतीजा कि हमें अपनी स्ट्रेंथ से ज्यादा सेनेटर्स मिलेंगे या कम, वो देख लेंगे अगर सीक्रेट बैलेट भी करना है। और यही रोएंगे फिर जो पिछली बार ही रोए थे। ये
सो हुकूमत की ताकत का अंदाजा जो है वो किस तरह से होगा और कब रोई थी अपोजिशन? जब रोई थी जब तहरीक अदम एतमाद में उनके 14 सेनेटर्स ने वोट नहीं दिए थे। क्या वजीर आजम एक मरतबा फिर उसी तरह का इशारा दे रहे हैं? उनको इतना यकीन क्यों है और ये कौन से इख्तियारात हैं जो मुकर्ररा तादाद से ज्यादा वोट उनको दिलवा सकते हैं? काफी सवालात हैं, इनके ऊपर जरूर बात करेंगे। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा नाज बलोच साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकने कौमी असम्बली हैं और जाना माना नाम है। बहुत बहुत शुक्रिया नाज। हमारे साथ हैं सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के स्पोक्स पर्सन हैं और सेनेटर भी हैं, आप इनको भी सुनते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब हमें ज्वाइन करने का। हमारे साथ हैं फारूक हबीब साहब, अगेन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली, नौजवान रुकने कौमी असम्बली, बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फारूक हबीब हमें ज्वाइन करने का फैसलाबाद से। सबसे पहले नाज आपसे शुरू करते हैं। आपने सुना अभी प्राइम मिनिस्टर को बहुत कैटेगोरिकल, एक तो उन्होंने कमेटी बना दी है और वो कह रहे हैं कि हम इन्वेस्टिगेट करेंगे, लेकिन वीडियो उन्होंने देख रखी थी लेकिन जिसने बनाई उन्होंने उनको दी नहीं और उन्होंने पूछा लेकिन उनको नहीं मिली। क्या आपको लग रहा है इस बात से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा, बात यह है कि ये अचानक से जो वीडियो सामने आई है, ये वीडियो वो वीडियो है जिसका जिक्र इमरान खान साहब खुद 2018 में बल्कि उससे पहले कर चुके थे। तो उसी वीडियो में कौमी वतन पार्टी के जो एक मेंबर थे सुल्तान महमूद साहब, उनको बड़े मजे से इन्होंने वजीर कानून भी अपना बना रखा था। तो बात यह है कि खुद पीटीआई उस वीडियो में नजर आ रही है, नोट देते हुए खुद पीटीआई वीडियो बना रही है और खुद पीटीआई वीडियो को लीक कर रही है। और इस पूरे पस मंजर में ये भी बात खुल के सामने आई कि स्पीकर जो कि पीके के थे, उनके हाउस में वहां पे करोड़ों रुपए लोगों को दिए गए रिश्वत के तौर पे। तो ये पीटीआई का एक चेहरा है। आज वही पीटीआई इलेक्शन से बिल्कुल निक ऑफ द टाइम, बिल्कुल एट द 11th आवर आनन फानन एक ऑर्डिनेंस लेकर आती है, खुद ही सुप्रीम कोर्ट जाती है, खुद ही पार्लियामेंट में बल्कि इस कमेटी में 12 मिनट के अंदर एक बिल को मंजूर करवा के विद इन 12 मिनट्स, ना कोई बहस होती है ना कुछ होता है। आर्टिकल 226 जो कि सीक्रेट बैलेटिंग की बात करता है उसको वाजे करता है, अगर उसमें तरमीम करना है तो आपको तरीकेकार अपनाना चाहिए था जमहूरी, डंडे के जोर पे आप नहीं कर सकते। लेकिन वज़ीर आज़म कहते हैं कि देख ली थी उस वक्त भी, उनके पास ये सबूत के तौर पे मौजूद थी ये वीडियो। तो ये तो बहुत बड़ी बात है कि उनके पास उस वक्त थी, खरीदो फरोख्त हुई और पीपल्स पार्टी के लोग वहां से जीत के आए। देखिए, बात यह है कि पीपल्स पार्टी के लोग जो जीते उनको किन लोगों ने वोट किया या किस पॉलिटिकल पार्टी के लोगों ने, बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज आपस में जो है वो एक दूसरे के साथ इस बात मामले में तय भी करती हैं कि हमने कहाँ आपको सपोर्ट करना है, कहाँ सपोर्ट नहीं करना। लेकिन बात यह है कि इस पूरे सारे पस मंजर में मुझे जो चीज नजर आ रही है वो 50 करोड़ के सेनेट के इलेक्शन से पहले डेवलपमेंट फंड्स का दे देना, वो तो आज प्राइम मिनिस्टर ने वापस लिख के दे दिया। देखिए वो उस पर भी बात चल रही है, उस पर आज सुप्रीम कोर्ट में वो वाइंड अप हो गया मामला, उन्होंने लिख के दे दिया कि हम नहीं दे रहे। तो अब तहरीरी जवाब देखिए, पहले आप दे रहे थे, अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पे जब एक्शन लिया तो अब नहीं दे रहे। तो नियतों का तो पता चल रहा है ना कि आप 50 करोड़ डेवलपमेंट फंड दे रहे थे, उससे बात नहीं बनी। उसके बाद और दूसरी बड़ी बात, अहम बात यह है आसमा कि इन्हीं को इतना खौफ क्यों है? ठीक, बात यह है कि या तो इनकी कारकर्दगी, परफॉर्मेंस, गवर्नेंस इतनी अच्छी होती, इनके नुमाइंदे इनसे खुश होते, इनके इत्तेहादी इनसे खुश होते, इनके मामलात ऐसे होते कि अवाम इनके नुमाइंदों से खुश होती, तो ये नौबत ना आती। और अगर आपने पार्लियामेंट में अगर अमेंडमेंट लेकर आनी थी तो 18वीं तरमीम भी एक आई थी ना, उधर भी हमारी 2/3 मेजोरिटी तो नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद एक कंसेंसस डेवलप कर सही है मामलात बिल्कुल वो, लेकिन उनका एक मौकफ है कि सब पार्टियों के मंशूर के अंदर ये मौजूद था, लिहाजा इसमें कोई वो बात नहीं होनी चाहिए। लेकिन मुसद्दिक साहब, आप क्या कहते हैं? प्राइम मिनिस्टर एक तो वीडियो का वो कहते हैं हमने देख रखी, मैंने देख रखी थी, जिन लोगों ने मुझे दिखाई उन्होंने मुझे दी नहीं, वरना मैं सबूत के तौर पे पेश कर देता। और वो कहते हैं वो पार्टी के लोग थे। आपने अगर उनकी गुफ्तगू आज सुनी हो एयरवाई से जो उन्होंने बातचीत की है, तो हम क्यों यकीन ना कर लें कि उन्होंने ये देखा था, उन्होंने बोला कल, लेकिन उन्होंने तरदीद की थी वाज़े तौर पे कि उन्होंने वीडियो नहीं देखी। जी, मैं यही आपसे कहने वाला था कि पिछले 24 घंटे में पहले वजीर आज़म ने देखी, फिर नहीं देखी, फिर देखी, मगर उनको मिली नहीं। मगर किसी भी सूरत हाल में अगर उन्होंने बाकायदा एक इंटरव्यू अब दिया है और अब अगर वो सच बोलने की कोशिश कर रहे हैं या बोल रहे हैं अगर, तो फिर सवाल ये उठता है कि फिर वजीर कानून को वजीर कानून क्यों बनाया?
پھر تو بڑی واضح سی بات ہے نا. اگر آپ نے ویڈیو دیکھ رکھی تھی اور آپ اس ہارس ٹریڈنگ کے اور پیسے کے لین دین کے خلاف ہیں, تو سب سے بڑا جو آپ کو چہرہ نظر آتا ہے وہاں پہ وہ تو وزیر قانون کا ہے, اور وہ تو اس وقت کسی اور پارٹی میں تھے. تو آپ نے ان کو لیا اور ان کو آپ نے اپنی پارٹی میں نہ صرف لیا بلکہ آپ نے ان کو وزیر بنا دیا. اور کس چیز کا وزیر بنایا؟ قانون کا وزیر بنا دیا. تو اس سے آپ کو احساس ہو جانا چاہیے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اور یہ واحد نہیں ہے, اسی طرح ہمارے وہ دوست ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے ایک رکن تھے خانزادہ صاحب, وہ کھس کے چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں تو ان کے صاحبزادے کو سینٹ کا ممبر بنا لیا گیا. تو یہ ایک پرانا ایک ربط چلا آ رہا ہے. اگر آپ یہ تمام نکات جوڑیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ پیپلز پارٹی میں جہاں پہ چوری ہو, چوری چینی کی ہو آپ کو پی ٹی آئی نظر آتی ہے, چوری آٹے کی ہو آپ کو پی ٹی آئی نظر آتی ہے, چوری ادویہ میں ہو اس کی قیمتیں بڑھ جائیں آپ کو پی ٹی آئی نظر آتی ہے, چوری بجلی کی ہو, کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو آپ کو پی ٹی آئی نظر آتی ہے, چوری گیس کے اندر ہو, پیٹرول ختم ہو جائے آپ کو نظر. سر پیسے تو چلتے ہیں, آپ نے تو سینٹ الیکشن لڑا ہے, شاید آپ نے تو سستا ترین لڑا ہوگا, لیکن پیسے تو چلتے ہیں سر. نہیں مگر دیکھیے نا, بات یہ ہے کہ ہر چیز کام کرنے کا ایک سلیقہ ہوتا ہے. پہلے تو میں آپ کے سامنے یہ چیز پیش کر رہا ہوں کہ جہاں پہ کوئی چوری کی ویڈیو آتی ہے وہاں پہ نام پی ٹی آئی کا سامنے آ جاتا ہے. مگر چلیے اس بات کو چھوڑ دیجیے, اب سلیقے کی بات کر لیتے ہیں. ملک کے اندر ایک آئین ہے, اس وقت رویہ وزیر اعظم صاحب کا یہ ہے کہ انہیں ایک ایل ایف او چاہیے, یعنی اس وقت باقاعدہ جو انہوں نے ترمیم جو کہانی وہ لے کر گئے ہیں سپریم کورٹ میں, اگر آپ اس کہانی کو پڑھ رہے ہیں تو وہ مانگ کیا رہے ہیں. یہ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ این آر او مانگتے ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں یہ ایل ایف او مانگتے ہیں. یہ چاہتے یہ ہیں کہ کسی نہ کسی ہیلے بہانے سے ان کو وہ پروٹیکشن مل جائے جو ماورائے آئین ہو, یعنی کوئی ایسی چیزیں ہو جائیں جن کا آئینی طریقہ کار سے کوئی تعلق نہ ہو. 226 جو آئین کی وہ شک ہے اس میں صاف لکھا پڑا ہے کیا کہ پاکستان میں آئین کے تحت جو انتخابات ہوں گے وہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوں گے. اب یہ دیکھیں استدعا لے کے سپریم کورٹ میں کیا گئے ہیں, سر معاملہ تو سپریم کورٹ میں ہے. پھر بھی اگر دیکھیں نا تشریح جی صاحب اگر سمجھ میں آتا ہے تو معاملہ سپریم کورٹ میں نہ ہوتا. آج تو سپریم کورٹ اس کے اوپر بات کر رہی ہے. جی آپ بجائے ارشاد فرما رہی ہیں, تو ذرا میرا مدعا سامنے تو عوام کو تو پتا چلے کہ یہ سپریم کورٹ میں کیا لے کر گئے ہیں. سپریم کورٹ میں یہ لے کر یہ گئے ہیں کہ بھائی یہ جو غیر ضروری ہے یہ سینٹ, یہ کوئی آئینی الیکشن تھوڑی ہے. ارے بھائی اگر آئینی الیکشن نہیں تو اس کو بند کر دیں نا, تالا ڈال دیں. آپ ایل ایف او لے آئیں, اس سے پہلے بھی پرویز مشرف صاحب یہ کام کر چکے ہیں, تو آپ بالکل وہی کام کر رہے ہیں. اگر آپ کی وہاں نہ بن پائے سپریم کورٹ میں تو آپ ایک آرڈیننس لے آئیں, اگر آرڈیننس میں نہ بن پائے تو آپ دھونس دھاندلی سے پاس کروانے کی کوشش کریں, ایک آئینی ترمیم کو ایک قانونی بل کی شکل دے کر پاس کروانے کی کوشش کریں. آپ سوچیں کہ آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا فاروق, آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ مصدق صاحب کا سوال آپ تک پہنچاتے ہیں, کمیٹی میں بھیجیں. ٹھیک سر, بالکل آپ کی بات سمجھ میں آ گئی کہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے وہ نہیں فالو کیا گیا. کیوں فاروق صاحب نہیں کیا گیا؟ کل وزیر اعظم کہتے ہیں میں نے ویڈیو نہیں دیکھی, آج وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھی, 2018 میں کہتے ہیں کہ میں نے دیکھی. آخر اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد وہ کون لوگ تھے جنہوں نے ان کی پارٹی کے لوگ تھے, انہوں نے ان کو ویڈیو دینے سے انکار کر دیا, اور یہ سب چیزیں اب کیوں منظر عام پر آ رہی ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے آسما, جو سب سے بڑی براڈر کینوس ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ اتنی بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں کہ ان کے پاس سوائے اب آئیں بائیں شائیں کہ کوئی آرگومنٹ ہی نہیں. میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھنا چاہتا ہوں. اس ملک میں ہوا کیا ہے کہ 1985 سے پہلے اس ملک کے اندر بڑے پیمانے کے اوپر کوئی نہ کرپشن تھی, نہ ہمارے لوگ اس کے یوز ٹو ہوئے تھے, نہ اداروں کو کرپٹ کیا گیا تھا, ملک اوپر جا رہا تھا. جب ان کے روحانی قائد مرحوم ضیاء الحق شہید صاحب نے میاں نواز شریف صاحب کو ٹیسٹ ٹیوب لیڈر کے طور کے اوپر نافذ کیا اس ملک کے اندر, تو یہ پیسہ لے کر آئے. لوگوں کو انہوں نے پیسے کے ذریعے ان کے ضمیر خریدنا شروع کیے. یہ کہاں جو ہے وہ تفصیلات یا وضاحتیں پیش کریں گے. ان کا ماضی تو داغدار ہے. وہ کیسے داغدار ہے کہ سب سے پہلے اسامہ بن لادن سے $10 ملین لیے بے نظیر کی حکومت کو گرانے کے لیے, پھر آئی جی آئی بنائی, اس میں مہران بینک کیس, مشہور اصغر خان کیس, لسٹ کے اندر نواز شریف کا نام موجود ہے, وہاں انہوں نے پیسے لیے. پھر انہوں نے لوگوں کو خریدنے کے لیے چھانگا مانگا کی منڈی لگائی, ایم این اے ایم پی ایس کے اوپر پیسے چلائے, کوئٹہ بینچ کے اوپر بریف کیس چلائے. اب آ جائیں آپ اس کے اوپر, یہ کہتے ہیں کہ جناب بڑی بحث ہونی چاہیے, بڑی ڈیبیٹ ہونی چاہیے.
पता नहीं उस वक्त फरिश्ते आके 2006 में सीओडी का आर्टिकल 23 डाल गए थे, या उस वक्त इनकी आंखें बंद की हुई थी किसी ने, उस वक्त इनको नजर नहीं आ रहा था, समझ नहीं आया। बड़ी सोच समझ के सीओडी इनके रहनुमाओं ने बनाया था। लंदन के अंदर बड़ी बड़ी तकरीबात हुई थी, बड़ी मिठाइयां खिलाई गई थी, ढोल बांटे गए थे, उसमें लिखा हुआ है कि ओपन एंड ट्रेसेबल बैलेट से इंतखाबात होंगे, करप्शन, हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए, ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए। अब आ जाए आप 2009 में, उसकी तरदीद नहीं करे, वो कह रहे टाइमिंग क्यों ये मुंतखब की गई, हॉच पॉच क्यों किया गया उसी पे एक मिनट, मैं उसी के ऊपर अपना आर्गूमेंट लेकर आ रहा हूं। अच्छा, देखें 5 साल 2008 से 2013 पीपल्स पार्टी की हुकूमत रहती है, शिक नंबर 23 पे अमल दरामद नहीं होता। 2013 से 18 नून लीग की हुकूमत रहती है, शिक नंबर 23 पे अमल दरामद नहीं होता। अब आप आ जाएं, लेकिन 18वीं तरमीम में जब 73 का आइन बनाया तो उन्होंने बड़ा सोच समझ के वजाते देते हैं कि आइन बना था, उसमें डाला था कि 2 बार वजीर आजम बन सकता है इस मुल्क का। जिसने 2 बार तीर नहीं चलाया, तीसरी बार क्या तीर चला लेगा। लेकिन मियां नवाज शरीफ को तीसरी बार वजीर आजम बनना था। अच्छा, उसकी शख्सियत को सामने रखते हुए आइन में तरमीम हो गई। अब यहां पर जब तरमीम की बारी आती है तो भाई मेरे सेनेट इलेक्शन कमीशन की एक साथी कमेटी बनी थी 2009 में, उसमें भी यूसुफ रजा गिलानी को यही ठीक है, वो आपकी बात दुरुस्त, चले वो उस पे वो तो बहुत लंबी हो जाएगी। फारूक, अभी तो ये बताइए कि प्राइम मिनिस्टर ने वीडियो देखी या नहीं देखी? कंक्लूड कर रहा हूँ, एक मिनट मुझे, मैं वीडियो पे आऊंगा, लेकिन मुझे इस पे बात करना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस वजह से है कि ये काफी बात करप्शन की तरफ धकेला है। एक मिनट नहीं ना, 2 लोगों ने बात की, मुझे जरा बात करने दे प्लीज। देखें इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, 2015 में 22वीं तरमीम के मौका पर नवाज शरीफ कहते हैं कि ओपन एंड ट्रेसेबल बैलेट से करें। इमरान खान की उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस मौजूद है, उन्होंने इसको वेलकम किया था और कहा था कि नून लीग ये पहला अच्छा काम करने जा रही है, हम इसकी सपोर्ट करेंगे। ठीक है, हालांकि उस वक्त हम 2014 का तो वो कह रहे हैं कि ये अभी बिल्कुल ठीक काम है, ये सही है, तरीकाकार गलत है। वो ये कह रहे हैं कि आईनी कमेटी बनाए, पार्लिमानी कमेटी बनाए, पार्लिमान के अंदर लेके आए, कंसेंसस पैदा करे, वो ये कह रहे हैं। नहीं भाई नहीं, वो कह तो रहे हैं नहीं, आप सुन ही नहीं रही हैं उनकी बात। एक मिनट सब सुन ले ना, सुन ले मुसद्दिक साहब सुन ले, मैं आपका ही कट्ठा चट्ठा आपके सामने रख रहा हूँ, सुनता जा, शर्माता जा, सुनते जाए जरा। 2019 में ऐसा इकबाल कहते हैं हमारे साथ सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में बहुत बुरा हुआ, हमने फैसला कर लिया, अपोजिशन ने ओपन एंड ट्रेसेबल बैलेट की हम तरमीम मूव करने लगे। ये अच्छा, एक सेकंड फारूक, एक सेकंड इस पे जरा बताइए, ये तहरीक अदम एतमाद जो थी चेयरमैन से इन वीडियोस में बोलने देंगे मेरे भाई, इन सवालात पे बहुत बात हो चुकी है। एक मिनट प्लीज, एक मिनट, मुझे बिल्कुल अपना आर्गूमेंट मुकम्मल करने। वीडियो पे बात नहीं हो सकती आज मैडम, वीडियो पे बात नहीं हो सकती आज, आप क्या कर रही हैं? वीडियो पे भी आ रहा हूँ, एक मिनट सर, एक मिनट रुक दे, वीडियो पे भी आ रहा हूँ। इंतजार, आप ये देखिए कहाँ जा रहे हैं, आपके पास यहाँ पर ये एक्सपोज हुए, एक मिनट प्लीज, यहाँ पर ये एक्सपोज हो गए। इन वीडियोस ने ये साबित किया कि सेनेट के इंतखाबात में खरीदो फरोख्त होती है। पीपल्स पार्टी के 7 एमपीए सुन लें, 7 एमपीए में से रुबीना खालिद 41 वोट लेती हैं, बैरामन तंगी 16 वोट लेते हैं, एक इनके सेनेटर मौसूफ जीतते रह गए, वो 13 वोट ले जाते हैं। सर वो तो ठीक है, गलत हो गया, मगर वोट तो आपके लोगों ने दिए ना। कैसे लगाया आसमा, अब हमें भी बात हमारी तरफ से ये तो देखिए, बात ये है पूछें कि वजीर कानून वीडियो देखने के बाद कैसे लगाया वजीर कानून। फारूक एक सेकंड, फारूक सुन ले, काफी ज्यादा आपने टाइम लिया है और लेना चाहिए, यही हालात है। नहीं सारा दे रहे, मगर ये तो सारा टाइम आसमा, यही हालात है, यही हालात है। इसकी वजह मैं आपको बताऊं, पार्लियामेंट में जिस दिन ये बिल पेश कर रहे थे उस दिन आप तरीका देखें, उस दिन तरीका ये होता है कि पहले बिल पेश किया जाता है, फिर शाह महमूद कुरैशी साहब तकरीर फरमाते हैं घंटे की, खत्म करते वक्त कहते हैं कि जी मेरे बाद फवाद चौधरी बोलेगा, फवाद चौधरी तकरीर खत्म करता है, कहता है मेरे बाद असद उमर बोलेंगे। तो हम क्या वहां पे कोई तमाशा देखने आए हुए थे? और स्पीकर साहब बैठे हुए खामोश देख रहे हैं, ये आपस में सलीमुल्लाह से कलीमुल्लाह से सलीमुल्लाह आपस में खेले जा रहे हैं। स्पीकर साहब आराम से बेचारे देख रहे हैं कि ये क्या साहब, आप फंसे मत। अभी जो आज अच्छा मैं रवैयों की है, ठीक बात है, ठीक है, बात करना चाहते हैं ना आप, बात ही नहीं
करना चाहते, जो उस दिन असेंबली के अंदर हुआ है वो क्या हुआ है, ये होना चाहिए था। आप मुझे बताइए कि असेंबली जो है वो रिक्विजिशंस पे बुलाई जाती है, मुझे बताइए रोजाना आज सरापा एहतजाज है, सरकारी मुलाजमीन प्रोटेस्ट कर रहे हैं, पिछले हफ्ते टीचर्स प्रोटेस्ट कर रहे थे, उससे पहले पैरामेडिक प्रोटेस्ट कर रहे थे, अब बिजली की रेट हो, महंगाई हो, पेट्रोलियम हो, बिजली और गैस बढ़ गई, अवामी बात पे पार्लियामेंट संजीदा होती है। अच्छा, मुझे आप बताएं, इनका काम जब इनका मकसद होता है तो इजलास बुलाया जाता है, इनका मकसद होता है माइक खोल के यही बोलेंगे। अच्छा मुसद्दिक तो साहब, मुसद्दिक साहब मैं ब्रेक ले लूं, मुझे बार बार कहा जा रहा है, लेकिन मैं आप ही के पास आऊंगी उसके बाद, क्योंकि आज भी वजीर आजम ने कहा है कि ये अपोजिशन रोएगी अगर ओपन बैलेट ना हुआ। सर ये बहुत अहम बात है जो प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं, कैसे अब रोने का बंदोबस्त आपका होने वाला है। ये ब्रेक के बाद इस पे हम जरा बात करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज मुसद्दिक साहब, प्राइम मिनिस्टर ने एक और बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट कही है इस इंटरव्यू में। उन्होंने कहा कि 50 करोड़ से 70 करोड़ की बोली लग रही है। वक्त हो तो मैं सुनवा भी दूं, लेकिन जो उन्होंने बात कही है बलूचिस्तान के हवाले से, तो आप मुझे बताएं कि प्राइम मिनिस्टर को ये इत्तलात मिल चुकी हैं और वो कार्रवाई भी कर सकते हैं। अगर इतनी बड़ी 50 से 70 करोड़ की बोली लग रही है तो सर सोचने का मकाम तो है ना। सोचने का मुकाम तो है जी कि प्राइम मिनिस्टर ने वीडियो देखी, आपने सवाल भी पूछा और फिर वो शख्स जिसके आगे पैसे के ढेर लगे हुए हैं उसको वजीर कानून बना दिया, और आप मुसलसल पूछती रही मेरे भाई से कि यार ये बताओ कि अगर प्राइम मिनिस्टर ने वीडियो देखी थी, उनके पास मौजूद नहीं भी थी, तो फिर उन्होंने कैसे लगा दिया वजीर कानून उस शख्स को जिसके सामने नोटों के ढेर थे, जो उठा के नोट डाल रहा था अपने सूटकेस में। आपको जवाब नहीं मिला। फिर मेरे भाई ने ये भी कहा कि 1990s के अंदर हमने करप्शन का बाजार गर्म किया। आपको याद है 1990s के अंदर काला धन सफ़ेद करने की एक एमनेस्टी की स्कीम आई थी, आपको याद है? आपको तो याद होगा, ये फ़ारूक हबीब तो मेरे भाई छोटे थे होंगे उस वक्त, लेकिन आसमा आप भी छोटी होंगी, मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आपको कम से कम इतना ज़रूर याद होगा कि वो कौन शख्स था जी, वो कौन सा लीडर था नेशनल जिसने अपना काला धन उस स्कीम के अंदर सफेद किया था। तो किसने बुनियाद रखी 1990s के अंदर काला धन ला के पाकिस्तान में उसको सफेद करने की? तो छोड़ें ये बातें, आपको थोड़ा सा कुछ तो गिरेबान में देखना चाहिए। अब आप नाजरीन को खुद ही बता दीजिएगा कि काला धन किसने सफेद किया था 1990 में, जो पहली स्कीम आई थी उसमें। अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमें डराया है, हमें डरना तो चाहिए। आपने देखा शाहिद अब्बासी साहब जेल गए, आपने देखा एहसन इकबाल साहब जेल गए, आपने देखा नवाज शरीफ साहब 2 मरतबा जेल गए, आपने देखा शहबाज शरीफ साहब जेल गए, आपने देखा मरियम नवाज साहिबा जेल गई, आपने देखा मिफ्ता इस्माइल साहब जेल गए, आपने देखा ख्वाजा साद रफीक गए जेल, ख्वाजा सलमान रफीक गए जेल, आपने देखा कामरान माइकल, और मैं आपको सारी शाम ये गर्दान सुना सकता। तो डरना तो हमें चाहिए कि भाई वोट तब्दील हो जाएंगे। हमने सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में प्राइम मिनिस्टर की धाक देखी थी कि क्या धाक है भाई, क्या प्राइम मिनिस्टर हैं, 64 लोग खड़े हुए, 50 वोट पड़े, वाह ऐसा हो प्राइम मिनिस्टर। ये कमजोर प्राइम मिनिस्टर से हमने क्या लेना है? प्राइम मिनिस्टर हो जिसमें कम से कम किसी डिक्टेटर जितना तो दमखम हो कि किसी को हुकूमतों के जेल में पास डाले, इख्तियार किसी को होते हैं, मूंछों से उनकी पकड़े, सीटें ज्यादा आ सकती जी, हैं, जी, मैं तो इख्तियार बता रहा होता है हूं उनके पास। जी, तो हाँ जी मैं बता रहा हूं इख्तियार, देखिए ना वो क्या प्राइम मिनिस्टर होंगे जो ये ना कहें कि मैं मूंछों से पकड़ के इसको मौत की काल कोठरी में डालूंगा और फिर उस शख्स की गाड़ी में से 30 किलो हेरोइन निकल आए और आप उसको मौत की काल कोठरी में डाल दें। अगर आप में यही ताकत ना हो तो फिर काहे के प्राइम मिनिस्टर हुए आप? अच्छा। तो साहब ये खौफ तो इनका सही है। अब सुप्रीम कोर्ट कुछ भी कहती तो रहे, लेकिन सर वोट तो बिकते लाहौर तो हाई फिर कोर्ट और देखिए ना, इस्लामाबाद हाई अपोजिशन के कोर्ट भी तो कुछ भी बिकते हैं कहते ना रहे, सर। प्राइम आप मिनिस्टर का जोर तो है ना जी। मुसद्दिक साहब फिर ना वो करें, आप अपने 14 लोगों को आइडेंटिफाई करके निकाल देते बाहर, नहीं निकाला ना सर। आप अगर आप कहेंगी तो मैं पार्टी के पास, हाँ जी मैं अगर आप चाहेंगी तो आपके टेलीविजन की तरफ से अपनी पार्टी के पास ये दरखास्त ले जाऊंगा कि हमें पैक करके चला जाना चाहिए, ताकि ये जिस चीज को हाइब्रिड रूल ये कह रहे हैं, जो वन पार्टी रूल है, जो प्राइम मिनिस्टर के दिल और दिमाग में समाया हुआ है कि सबको वो गलियां हो जान सुंजियां विच मिर्जा यार फिरे, तो ये जो ख्वाहिश है खान साहब की, आप ये चाहती हैं कि ये पूरी हो जाए। अच्छा आप ये चाहती हैं कि हाइब्रिड रूल आ जाए, वन पार्टी रूल हो, मुशर्रफ साहब की तरह मुशर्रफ साहब के चाहने वाले बाएं तरफ और मुशर्रफ साहब के चाहने वाले दाएं तरफ। अच्छा अब ये LFO के बाद दूसरा आपने कह दिया कि मुशर्रफ साहब की पार्टी की तरफ। फारूक
یہ ذرا بتائیے نا، ایک تو جواب اس بات کا کہ پرائم منسٹر کس اختیار کی بات کر رہے ہیں کہ حکومت اپنی مقررہ تعداد سے زیادہ سیٹیں لے سکتی ہے اور اپوزیشن دوبارہ روئے گی، ایک بات۔ دوسری وہ بار بار یہ کہتے ہیں 50 کروڑ سے 70 کروڑ بولی لگ رہی ہے، پتہ ہے کارروائی کیوں نہیں کرتے وہ 1990s والا بھی تو بتا دیں عوام پہلے کو۔ انہوں نے ایک منٹ میں بتاتا ہوں، میں سارا بتاؤں گا آپ کو، بے فکر ہو جائے، میں وہ لسٹ بھی لے کر آؤں گا۔ ہاں لیکن مختصر ابھی ناز نے بھی بات کرنی ہے، سن لینا جی۔ ایک ایسا روز نہیں، میری باری مختصر ہو جاتی ہے، میں 2 لوگوں کی بات سنتا ہوں، ذرا آپ سن لیں۔ میں وہ ایسا رو بھی لے میرے کر بھائی آؤں کی گا باری نہ مختصر، جو ہاں، نہیں۔ راتوں رات جاری ہوتے تھے صرف نواز شریف کی چیزیں امپورٹ کرنے کے لیے جو فیور آپ لیتے تھے۔ ہاں۔ دوسری بات یہ ہے جو حقیقت ہے اس کو کس نے سمجھنا وہ چاہیے، کالا دھن کس یہ نے بار بار سفید کیا تھا وہ تو بتا دیں یار۔ بھائی ایک منٹ اچھا، صبر کر لیں فاروق حبیب صاحب، ملک صاحب سن لیں، کالا دھن والی بات تو بتا دیں۔ سن لیں، وہ بھی نواز شریف نہیں کرایا تھا، سن لیں اب، سن لیں، ٹھیک ہے؟ اب اگلی بات سنیں۔ دوسری بات یہ ہے جو بار بار آپ ویڈیوز کی بات کرتے ہیں، منہ سے نام نہیں نکلا، ویڈیو کا معاملہ یہ ہے کہ منہ سے نام نہیں نکلا۔ اچھا مسلسل ہم نے 20 لوگ نکالے، ہاں ہاں ہم نے نکالیں۔ 20 لوگ اپنے نکالے، ہاں۔ اب آپ سمجھیں، ٹھیک ہے؟ جب ہمیں قومی وطن پارٹی کے تھے، ہمیں تو ویڈیوز دکھائی گئی جو ہمارے اپنے لوگ تھے، جو پی ٹی آئی کے تھے، جنہوں نے ووٹ بیچے۔ ووٹ خریدنے والا ضمیر خریدنے والا کون بیٹھا ہوا ہے؟ پیپلز پارٹی کا علی باچا، جس کے سامنے گڈیاں پڑی ہوئی ہیں اور وہ پیسے دے رہا ہے، اور پیپلز پارٹی ابھی تک اپنے ان منتخب سینیٹرز کے سے استعفے نہیں لے رہی۔ سینیٹر بیرامن تنگی سے، روبینہ خالد سے، ان کو استعفے لینے چاہیے۔ ہم نے تو وزیر قانون گھر بھیج دیا جیسے ہی اس کا ویڈیو کے اندر شکل نظر آئی، کیونکہ اس وقت وہ قومی مگر پرائم منسٹر نے 2018 میں فاروق پرائم منسٹر نے 2018 میں کہا کہ میں نے ویڈیو دیکھی اور اس کے بعد انہوں نے اس آدمی کو وزیر قانون بنا دیا، کیسے؟ ایک منٹ ہم نے اس وقت انہوں نے جو ووٹ خریدے ہیں صرف پی ٹی آئی کے نہیں خریدے، انہوں نے اے این پی کے بھی خریدے، قومی وطن پارٹی کے بھی خریدے، اور پتہ نہیں کس کس کے خریدے۔ وہاں پر انہوں نے جو ان کا داؤ لگا انہوں نے لگایا۔ ہمیں اس وقت پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کی دکھائی گئی، ہم نے ان کو پارٹی سے فارغ کر دیا۔ اگر ہمیں پتا ہوتا کہ یہ شخص بھی اس میں ایک بندے کے لیے بھی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے، تو پرائم منسٹر نے کون سی ویڈیو دیکھی تھی؟ پھر وہ کہتے ہیں میں نے ویڈیو دیکھی تھی، آج بھی انہوں نے کہا ہے میں نے یہ ویڈیو دیکھی تھی، کل انہوں نے کہا نہیں دیکھی تھی، آج کا دیکھی تھی، پھر وزیر قانون کیسے بنا دیا؟ آپ ایک منٹ جو میں بات آپ سے کر رہا ہوں آپ اس کو دیکھیں۔ میں نے آپ کو کہا جس ویڈیو ہمیں اس وقت دکھائی گئی تھی اس میں یہ شخص نہیں موجود تھے، یہ اس وقت قومی وطن پارٹی کے اندر تھے۔ انہوں نے پارٹی 2018 کے الیکشن کے دوران جوائن کی ہے، اس سے پہلے انہوں نے جوائن نہیں کی، تو لہذا اس کے اندر کلیئر ہو جائیں۔ اب میں آنا چاہتا ہوں بڑے پوائنٹ کی طرف۔ یہ جو پیسہ چلتا ہے یہ کیوں خوفزدہ ہیں؟ ان کو پتا ہے اگر سینٹ کے الیکشن اوپن ہو گئے تو کرپشن رک جائے گی۔ جو روپیہ لگا کے سینٹ کے ووٹ خرید کے سینیٹر بنتا ہے وہ کل کو عوام کے پیسے لوٹتا ہے، اس کا نقصان بھی براڈ فیلڈ کی طرح پاکستان کی عوام کو دینا پڑتا ہے۔ یہ بات آج یہ بڑی بات نہیں کرتے، ہاں۔ آج یہ بڑی بات کریں، یہ کہتے ہیں کمیٹی بنا دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں، جو سارے کرنا تو ہوتا ہے نہیں وہ ہے راتوں نا، رات ہو بالکل صحیح جاتا ہے۔ کہہ رہے ہیں آپ۔ نہیں ایک منٹ میں سارے پی ٹی آئی کے اندر بھی تو سارے خراب نہیں ہے نا، کچھ لوگ ہوں گے پی ایم ایل این پیپلز پارٹی بھی۔ آسما بات یہ ہے کہ یہ نظام کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو ساری جماعتوں کو اس کی حمایت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، اور ابھی سے شروع کریں، اب نہیں تو کب؟ اچھا میں اب ناز کرنا تو کب کرنا میں نا؟ بریک کے بعد آ جاؤں آپ کے پاس یہ تاکہ وقت زیادہ ہو۔ میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد میں یہ ضرور سب کے سامنے ایک ایک سوال رکھوں گی کہ پرائم منسٹر اگر یہ بات کر رہے ہیں کہ حکومت کے پاس اختیار ہوتا ہے تو اگر زیادہ نشستیں آ گئیں تو اختیار، اور اگر کم نشستیں آئیں تو چور اور ڈاکو، تو اب کیا ہو سکتا ہے آگے جا کے؟ یہ الیکشن کتنا کنٹروورشل ہو سکتا ہے؟ بریک کے بعد بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ کافی چونکہ سینٹ الیکشنز ہونے ہیں، 3 مارچ کی تاریخ بھی آ گئی ہے ناز، تو پرائم منسٹر جو کہہ رہے ہیں ایک تو اختیار والی بات، دوسری اگر وہ نہیں آتی ان کی مطلوبہ تعداد اور اس سے زیادہ تعداد، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کنٹروورشل ہو جائیں گے؟ کیا ہوگا؟ دیکھیں پہلی بات تو جو پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے پاس اختیار ہے اور حکومت ہمیشہ با اختیار ہوتی ہے۔ اب یہ پتہ نہیں اختیار کے ترجمہ، اختیار کے جو ایکچوئل معنی ہیں وہ کیا ہیں حکومت کی نظر میں، کیونکہ ہمیں تو جو اختیار نظر آتا ہے وہ تو وہی ہے جو مصدق ملک صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ جس طرح سے لوگوں کو راتوں رات فون آ جانا، نیب کے ان کے کیسز کھل جانا اور ان کو بار بار پریشان کرنا، ایک خوف زدہ کر کے لوگوں کو دھمکا کے آپ لائلٹیز تبدیل کرنے کے لیے، جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ نیب کے لیے عدالتوں نے بھی
کہا کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتی ہے اور یہ ایک آلے کے طور پہ استعمال ہوتی ہے حکومت کو جب اپنی بات منوانی ہو تو لوگوں کو خوف زدہ کرنے کے لیے، ذبح بندی کے لیے. تو معاملات یہ ابھی تو بلاول صاحب نے کہہ دیا اوپن بھی کرا دیں تو ہماری زیادہ سیٹیں آئیں گی، وہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اگر دیکھیں بات یہ ہے آسما، بات یہ ہے کہ اس حکومت سے ان کے اتحادی ناخوش، اس حکومت سے ان کے اپنے ممبران ناخوش، اس حکومت میں ان کے اپنے جو کیے گئے جھوٹے وعدے اور بڑے بڑے دعوے تھے جب وہ پورے نہ ہو سکے تو ان کے اپنے ممبران عوام کو جا کے منہ نہیں دکھا پا رہے. وہ پریشان ہے اس مہنگائی کی سونامی سے، وہ پریشان ہے اس پیٹرولیم کے ریٹ اور بجلی کے ریٹ اور گیس کے نے بھی یہی کہا ہے کہ میں اپنے یوتھ سے شرمندہ ہوں، عوام لوگوں کے سامنے فیس نہیں کر پا رہے. اور اوپر سونے پہ سہاگا ان کے شبلی فراز صاحب جا کے پروٹیسٹر سے جا کے کہتے ہیں اپنے اخراجات کم کر لو. تو یہ وہ حکومت ہے جو کہتی ہے روٹی اگر مہنگی ہے تو کیک کھا لو. تو یہ جو مثال ہم سنا کرتے تھے یہ اس کو پورا کرتے ہوئے نظر آ رہے. بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے اپنا پاور اور اپنا دھونس اور سب کچھ آزما بھی لیں، لیکن اگر کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی کو پی ٹی آئی کے ممبران اپنی مرضی سے راضی خوشی جا کے ووٹ کرتے ہیں تو یہ ہمارا قصور تھوڑی ہے. ہمارے ممبران دے تاکہ پتہ چل جائے اگر آپ کہتے ہیں اوپن بیلٹ پہ آپ کو ووٹ ملے گا تو وہ تو زیادہ شفاف ہوگا کہ لوگ ہمارے ممبران تو انٹیکٹ ہیں، وہ اپنی پارٹی کے ساتھ ہیں. اگر ان کی طرف ایسے لوگ موجود ہیں جو ان سے ناخوش ہیں یا حکومت کو اپنے لوگوں پہ اعتماد نہیں ہے، حکومت کو اپنے لوگوں پہ اعتماد نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ اوپن بیلٹ کرانا چاہ رہے ہیں. ایک ایک جملہ میں لے لوں آپ دونوں سے، فاروق نے تو جواب دینا ہے تھوڑا سا، لیکن مصدق صاحب اگر ایسا ہوا تو متنازع ہو سکتا ہے الیکشن. دیکھیں میں تو ذاتی طور پہ نہ صرف اوپن بیلٹ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگ الیکٹ کریں سینیٹرز کو اور الیکٹ ہو کے سینیٹرز آئیں. یہ تمام معاملہ صرف اسی وقت ختم ہوگا کہ سینٹ میں وہ لوگ آئیں جن کو لوگ ووٹ کریں، اور اس سے بہت سی چیزیں جو ہیں اس سے ہوگا یہ کہ سینٹ جو ہے وہ ووٹ کا بوجھ اٹھا کے چلے گی، اور جب قانون سازی کرے گی تو اس کے اوپر بوجھ ہوگا غریب آدمی کا، غربت کا، مہنگائی کا. اس وقت یہ جو طریقہ کار ہے، یہ جو ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں نا، یہ بڑی سپرفیشل سی ڈیبیٹ ہے. اور میں آپ کو یہ پہلے بھی میں نے آپ کو کہا ہے، میں دوبارہ کہتا ہوں کہ حکومت اختیارات کا جب بھی دعویٰ کرتی ہے، آپ نے دیکھا حکومت نے اپنے اسی طرح اختیارات استعمال کیے تو قیمت بڑھ گئی ادویہ کی 550%، اور جو صاحب اس کے ذمہ دار تھے ان کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل بنا دیا. اچھا فاروق، آج جو ٹھیک بات ہے، بلکہ مصدق ملک صاحب کی بات میں یہ بات شامل کر دوں، بلکہ ان کو سینٹ کی ٹکٹ دینے والی کمیٹی میں بھی ڈال دیا. آج تو آپ لوگ تو خیر ٹکٹ اب کریں نامزد کریں گے، اس کے لیے وہ بھی نہیں ہوگا. پی ٹی آئی کا جو سٹوری آج میں نے پڑھی ہے. دوسرا یہ کہ خرم لغاری کہہ رہے کہ ہمیں ہمارے وعدے نہیں پورے ہو رہے، اسی طرح لوگ ووٹ دیں گے آپ کے خلاف. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ جو یہ بات جتنی بھی انہوں نے بات رکھی ہے اس میں الٹیمیٹلی مجھے آپ یہ بتائیں، جو مصدق صاحب نے بات کی ہے، کاش ان کی لیڈرشپ بھی ان سے سیکھ لے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اوپن بیلٹ ہونا چاہیے یا سینٹ کا ڈائریکٹ الیکشن ہونا چاہیے. اس کا مجموعی اس بات کا جو آبجیکٹو وہ یہی ہے کہ اس دھاندلی شدہ نظام کو جو ہے وہ روکا جائے، جس کو ان کی جماعت ہمیشہ کھلے دل سے پروموٹ کرتی رہی ہے. تو اچھی بات ہے مصدق صاحب نے یہ بات کی، میں ویلکم کرتا ہوں. بلاول کو بھی اچھی بات ہے کہ دیر آئے درست آئے، انہوں نے بھی اچھی بات کی، عقل کی بات کی کہ اوپن ہو جائیں. اچھی بات ہے نا، پھر ہونے دیں اوپن، اس کے رستے میں روڑے نہ اٹکائیں. اس نظام کو صاف شفاف ہونے دیں، اس سے آپ اپنے ماضی کے جو داغ ہیں وہ دھو لیں. دوسری بات یہ ہے، دیکھیں مہنگائی کی بات ہوتی ہے، چینی کی، آٹے کی جب بات کرتے ہیں تو تھوڑا سا رخ سندھ کی طرف دیکھ لیں. 6 سال پرانی گندم لوگوں کو کھانے کو دے دی آپ نے، 14 ارب روپے کی گندم آج کی جو ہے اب یہ نئی بات اب دیتے ہیں گندم مل رہا ہے لوگوں کو تو اس میں بھی ان کو سکھ نہیں ہے. لمبی داستان ہے نا. اچھا دوسرا یہ جو جیلوں میں گئے ہیں وہ